आदाब। आकाशवाणी श्रीनगर थी पेश है खबरनामा कहन के मैं फिरदौस खान। सब थी पहले इस वेले दियां खास खबरां। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी दी दुनिया को भारत विच सरमायाकारी करने दी दावत। आखिया मसनूई जहानत देश शोबे विच भारत दी पेशरफ्त नुमाया। मरकजी वज़ीर दाखिला सोनो कौमी राजधानी विच आला सतह दी मीटिंग विच जम्मू व कश्मीर दी सिक्योरिटी सूरत हाल दा कीता जायजा। वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला सोन अवाम दोस्त बजट तैयार करने विच प्री बजट मुशावरत को दिता मुझ जरूरी करार। ते पूरे मुल्क विच मनाया जुल रहा है पैदावार कीता कौमी ध्याड़ा। हुण पेश है इन्हां ते दूइयां खबरां दी तफसील। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी सोनो दुनिया दे मुल्कां थी जोर दे के आखे जे भारत आके इत्थे सरमायाकारी करें ते भारत दे नौजवानां दी सलाहियत को अजमावें। पेरिस विच AI एक्शन सिमट दे मौके उत्ते गूगल दे CEO सुंदर पिचाई दे नाल मीटिंग दे बाद मोदी सुन आखे जे भारत मसनूई जहानत दे शोबे विच नमाया पेशरफ्त कर रहा है तां जे अवाम दी फलाह बहबूद वास्ते इस दी फायदा हासिल कीता जुल सके। मरकजी वज़ीर दाखिला अमित शाह सोना नवी दिल्ली विच कल जम्मू व कश्मीर की सिक्योरिटी सूरत हाल का जायजा लेने वास्ते एक और मीटिंग की सदारत की थी। ये मीटिंग इसी महीने की 4 ते 5 तारीख को फौज ते जम्मू व कश्मीर पुलिस के आला हुकाम के नाल हुई मीटिंगां के सिलसिले विच हुई आसी, जिस विच मरकजी सिक्योरिटी एजेंसियां के हुकाम ते दो अफसरां सोन शिरकत की थी। उन्होंने सोन BSF को सख्त चौकसी बरतने ते नवी टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करदियां सरहदां उते दरअंदाजी को मुकम्मल तौर रोकने की हिदायत दी। उन्होंने सोन आखे जे दहशत गर्दी थी पाक जम्मू व कश्मीर वास्ते जरूरी है जे फौज CRPF BSF ते जम्मू व कश्मीर पुलिस आपसी तावन ते इश्तराक नाल काम करें। वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला सोनो अवाम दी बहबूद उत्ते मरकूज बजट तरतीब देने थी पहले ही बजट उत मशवरे को अहम करार देंदियां आखे जे ये मुशावरत बजट थी मुतालिक सरकार दी मशक दा एक लाजमी हिस्सा बन गई दी है। कल सिविल सैक्रेटरीट श्रीनगर विच सियाहत तजारत तालीम खेड कूद ते दोए शोबाजात दे मुतलकीन दे नाल गल करदियां उन्हें सुन आखिया जे मुतलकीन दे नाल मुशावरत दा मकसद बेहतर पालिसियां मुरतब करके वसीलियां दे असरदार तयीन को यकीनी बनाना है। गवर्नमेंट डेंटल कॉलेज श्रीनगर विच 2025 दे यूनानी ध्याड़े थी मुतलक एक तकरीब हुई, जिस दौरान मुतलका स्कालरां डॉक्टरों ते तालिब इल्मां सोन असरी तर्ज इलाज दे नाल नाल तिब्बी यूनान दी अहमियत को उजागर किया। इस मौके उत वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला दे सलाहकार नासिर असलम वानी मेहमान खसूसी आसे। अपनी तकरीर विच उन्हां सोन आखिया जे सरकार जम्मू कश्मीर दे हेल्थ सैक्टर विच यूनानी तर्ज इलाज दा एक लाजमी जुज बनने वास्ते पुरअज़म है। उन्हां सोन मजीद आखिया जे असी जम्मू कश्मीर को आयोश दे सैक्टर विच कायदाना जा देने दी तरफ भी काम कर रहे हैं। इस मौके उत जम्मू व कश्मीर दे आयोश दी डायरेक्टर डॉक्टर नुज़हत बशीर शाह सोन भी तकरीर की थी। मुकर्रीन विच गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज श्रीनगर ते गवर्नमेंट यूनानी मेडिकल कॉलेज दे प्रिंसिपल प्रोफेसर डॉक्टर इफ़त शाह भी शामिल आसियां। उधर आकाशवाणी न्यूज़ दे नाल गल करदियां आयुर्वेदा योगा नेचुरोपैथी यूनानी सुधा ते होम्योपैथी वजारत यानी आयोश जम्मू व कश्मीर दी डायरेक्टर डॉक्टर नुज़हत बशीर शाह सोन दौरे जदीद विच यूनानी तर्ज इलाज दी अहमियत को उजागर किया। हमारी यही मैसेज है कि लोग ज्यादा से ज्यादा जो हमारे यूनानी मेडिसिन हैं उनकी तरफ आए, हम अवेयरनेस बढ़ाते हैं, इनमें कोई साइड इफेक्ट नहीं होता है। आजकल लोग में बहुत ज्यादा अवेयरनेस आई भी है। हमारा मेन मोटिव है प्रिवेंशन ऑफ डिजीज एंड प्रमोशन ऑफ हेल्थ। हम चाहते हैं कि डिजीज फ्री हो हमारी कम्युनिटी। JNK का जो डायरेक्टरेट ऑफ आयुष है इसके अंडर हमारे बहुत सारे जो हमारे डिस्पेंसरीज थे वो अपग्रेड हो गई हैं एज वेलनेस सेंटर्स। हर डिस्ट्रिक्ट में हमारे वेलनेस सेंटर्स हैं। कुलगांव में हमारा 50 बेडेड एक हॉस्पिटल स्टार्ट हुआ और एक अंडर कंस्ट्रक्शन है हमारा कुलनगाम कुपवारा में, और हमें लैंड ट्रांसफर हो गई है बारामूला में जहां पर हमें एस्टैब्लिश करना है आयुर्वेदिक कॉलेज। मरकजी हुकूमत जम्मू व कश्मीर समेत पूरे मुल्क में यूनानी तरीके इलाज को मकबूल करने, इसकी तरक्की तरवीज तय इसके तरीके इलाज तिकर आम लोगों को रसाई को यकीनी बनाने वास्ते हर मुमकिन इकदाम कर रही है, जिससे मस्बत नतीजे ज़मीनी सतह उतर दिखने को थारें। इस बारे में जद असन सोन यूनानी तर्ज इलाज दे एक माहिर हकीम मोहम्मद असलम दे नाल गल कीती ते उन्हें सुन आखिया।
यूनानी जो तिब है ये बहुत कदीम है। ये उस जमाने से है जब हमारे पास कोई भी सोर्स नहीं था इलाज का, उस वक्त से यूनानी तरीका इलाज चल रहा है। यूनानी तरीका इलाज में जड़ से बीमारी खत्म हो जाती है। जब यूनानी तरीका इलाज से बहुत फायदे हैं, नुकसान कोई नहीं, नुकसान जीरो के बराबर है। जैसे हम बताएंगे, अगर हम सब्जियों की बात करें, हम सब्जियों से इलाज करते हैं। जैसे हल्दी डालते हैं सब्जी में, अगर उसका मेडिसिनल वैल्यू देखें वो तो मेडिसिन है, मगर यहाँ से सब्जी में इस्तेमाल करते हैं। अजवाइन देखते हैं वो मेडिसिन है, सब्जी में इस्तेमाल करते हैं। यानी कि जो हम रोजमर्रा की चीजें घरों में खाते हैं वो भी मेडिसिन में आते हैं, वो यूनानी मेडिसिन में आते हैं। ਇਹ ਖਬਰਾਂ ਤੁਸੀਂ ਆਕਾਸ਼ਵਾਣੀ ਸ੍ਰੀਨਗਰ ਤੋਂ ਸੁਣ ਰਹੇ ਹੋ। ਖਬਰਾਂ ਤੁਸੀਂ ਆਕਾਸ਼ਵਾਣੀ ਦੇ ਮੋਬਾਈਲ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਨਿਊਜ਼ ਔਨ AIR ਤੇ DTH ਉਤੇ ਵੀ ਸਮਾਤ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਪੂਰੇ ਮੁਲਕ ਵਿੱਚ ਪੈਦਾਵਾਰੀਅਤ ਦੀ ਮੁਤਲਕ ਜਾਰੀ ਹਫ਼ਤੇ ਦੇ ਸਿਲਸਿਲੇ ਵਿੱਚ ਅੱਜ ਪੈਦਾਵਾਰੀਅਤ ਦਾ ਕੌਮੀ ਦਿਹਾੜਾ ਮਨਾਇਆ ਜੁਲ ਰਿਹਾ ਹੈ। نیشنل پروڈکٹیوٹی کونسل دے زیر نگرانی منائے جلنے والے اس دیہڑے کا مقصد ملک دی ترقی وچ پیداواریت کی اہمیت کو اجاگر کرنا ہے۔ اس دی بدولت سٹارٹ اپس واسطے اہم انٹلیکچول پراپرٹی حقوق کو محفوظ کیتا جل سکتا ہے۔ بھارت کا سٹارٹ اپس نظام زبردست پھیل رہا ہے، جڑا 2015 بچ 81ویں نمبر تھی 2023 بچ 40ویں نمبر تکر پہنچ گیا ہے۔ شعبے خبر دے نال گل کردیاں سینٹرل یونیورسٹی کشمیر دے شعبے ڈیزائن انوویشن دے ڈائریکٹر پروفیسر فیاض احمد نکا سون اس دیہڑے دے حوالے نال آخیا۔ آپ جانتے ہوں گے کہ بھارت جو ہے آج کل جو گلوبل انوویشن انڈیکس ہے 40ویں نمبر پہ ہے، تو ہمارے پاس جو وکست بھارت کا خواب ہے تو اس میں ملک چاہتا ہے کہ یہاں پہ اسٹارٹ اپس کا جو ہے وہ بوم ہو جائے اور ہمارا جو گلوبل انوویشن انڈیکس ہے اس میں بھارت اور بھی آگے جائے۔ تو اس حوالے سے تمام ملک میں اور اسی طرح ہمارے UT میں بھی اس حوالے سے بہت کام ہو رہا ہے۔ تو جو ہمارے یوتھ ہے ان کو ترغیب دی جاتی ہے کہ وہ نئے نئے اسٹارٹ اپس میں اپنے آپ کو انوالو کرے، کیونکہ ہمارے پاس انوویٹو آئیڈیاز ہے، لیکن ان آئیڈیاز کو امپلیمنٹ کرنے کے لیے ان کا امپیکٹ ہمارے سماج پہ ظاہر ہو، تو اس کے لیے ہمیں بہت کام کرنا ہے۔ تو اس تعلق سے سرکار کے کچھ اقدامات ہیں، کئی اسکیمیں ہیں یا باقی کئی اسٹارٹ اپ اسکیمز ہیں جس کے تحت نوجوانوں کو مالی وسائل بھی اور کنسلٹیشن بھی دیا جاتا ہے، تاکہ جو ان کے پاس نئے آئیڈیاز ہیں تو ان آئیڈیاز کو ربع عمل لانے کے لیے ان کی صلاحیتوں کو نکھارا جاتا ہے اور ان کو آگے لیا جاتا ہے، تاکہ بھارت جو ہے اسٹارٹ اپ ہب کے طور پہ گلوبل میپ پہ آ جائے۔ اسی حوالے سے آج کا دن جو ہے یہ زیادہ اہمیت کا حامل ہے۔ ڈپٹی کمشنر بڈگام اکشے لاورو کل ضلع بچ امرت اسکیم کے تحت عملائے جل رہے پینے دے پانی دے پروجیکٹاں اتنے پیش رفت کا جائزہ کیا۔ انہوں نے عمل آوری ایجنسیاں اتنے زور دیتا جی اومتاں پروجیکٹاں دی ویلے اتنے مکمل کرنے واسطے تیزی نال کام کریں تاکہ مزید لوگوں کو پینے دا صاف پانی مہیا ہوئے۔ پرسار بھارتی دے CEO گورو دویدی سن آخیا جے دوردرشن تے آکاشوانی اتا الگ الگ زباناں بچ ٹیلی کاسٹ تے نشر ہونے والے بہترین پروگراماں کو الگ الگ ریاستاں بچ ان دی علاقائی زباناں بچ نشر کرنے دی کوششاں کیتے جل رہی ہیں۔ ممبئی بچ دوردرشن تے آکاشوانی دی کارگزاری دا جائزہ کندیاں انہاں سن پورے ملک بچ دنیا اداریاں دے تمام اسٹیشناں کو پروگرام پیش کرنے دے محاذ اتے مزید حرکت بچ آنے دی ہدایت دیتی۔ تو ہمارا یہ پریاس ہے کہ ہر ایک شیتر کے جو ہمارے بہتر آرٹسٹ ہیں ان کے کاریکرموں کو بنا کر کے ہم کیندروں کے بیچ میں بھی ان کا آدان پردان کریں، تاکہ اس کے آدھار پر لوگوں کو اپنے شیتر سے باہر دوسرے شیتروں میں بھی اپنی پرتبھا کو دکھانے کا موقع ملے۔ بڑی خوشی کی بات ہے کہ ابھی ہمارے دوردرشن کیندر ممبئی میں 2 ایسے سیریل پچھلے کچھ دنوں میں بنے ہیں جو ابھی ورتمان میں نہ کیول استھانی طور پر چلے ہیں بلکہ DD نیشنل کے جو راشٹریہ چینل ہمارا ہے اس پر بھی وہ دونوں کاریکرم چل رہے ہیں اور اچھا پرفارم کر رہے ہیں۔ اور دیش کے جو ہمارے کونے کونے میں پرتبھاوان کلاکار ہیں ان کی پرتبھا کو آڈینسز تک آنے کا DD نیشنل اور استھانی چینلز دونوں کے مادھیم سے موقع ملے گا۔ سماج کو منشیاتی لعنت تھی چھٹکارا دالنے واسطے پورے ملک بچ انفرادی تے اجتماعی سطح اتے سرگرم کوشاں جاری ہیں۔ وزیر اعظم نریندر مودی دا سنیا۔ نشے کے خلاف ابھیان میں یواؤں کی بڑھتی بھاگیداری بہت اتساہ بڑھانے والی ہے۔ یہ پریاس بھارت میں نشے کے خلاف ابھیان کو بہت طاقت دیتے ہیں۔ ہمیں دیش کی بھاوی پیڑھیوں کو بچانا ہے تو انہیں ڈرگس سے دور رکھنا ہی ہوگا۔ جموں کشمیر بچ بھی نوجوانوں کو اس لت تھی دور رکھنے واسطے ایک بھرپور مہم جاری ہے۔ نشے دی لعنت تے اس دی چھٹکارا حاصل کرنے دے موضوع اتے معروف براڈ کاسٹر برج ناتھ بیتاب دے الفاظ۔
नशा एक बिद्दत है। इस बिद्दत के खिलाफ पुलिस जो कार्रवाई कर रही है हमें उसकी सराहना भी करनी चाहिए और इस काम में पुलिस का हाथ भी बटाना चाहिए। वालिदैन से खास तौर पर अपील है कि वो खबरदार रहें, होशियार रहें कि कहीं उनका बच्चा इस बिद्दत की लत में तो नहीं फंसा हुआ है, और अगर कहीं ये मालूम पड़ जाए कि बच्चा उस तरफ जा रहा है या जा चुका है तो उस बच्चे के साथ हमदर्दी के साथ, प्यार मोहब्बत के साथ पेश आएं और उसे समझाएं कि ये बिद्दत उसके लिए, उसके घर के लिए बहुत तबाहकुन साबित हो सकती है। ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਖਬਰਾਂ ਦਾ ਇਹ ਬੁਲਟਨ ਮੁੱਕ ਗਿਆ। ਤੁਸੀਂ ਅਸਤਾ ਅਗਲਾ ਬੁਲਟਨ 5:50 ਹੋਤਾ ਹੈ ਆਕਾਸ਼ਵਾਣੀ श्रीनगर थी गोजरी ਜ਼ਬਾਨ ਵਿੱਚ ਸੁਣ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਦਿਓ ਇਜਾਜ਼ਤ, ਅੱਲਾਹ ਹਾਫਿਜ਼।